पूछे बहन। सर, हम अपनी डिसीजन मेकिंग स्किल्स कैसे बेटर कर सकते हैं? बेटा, फैसले के अंदर ताकत आती है जब आपने एक तो ज़िंदगी में मुख्तलिफ फ़ैसले लिए होते हैं ना, तो आपको फ़ैसले की रूह पता होती है। हर फैसले का एक हिस्सा आपके इख्तियार में है, एक हिस्सा अल्लाह के इख्तियार में है। तो जो आपके इख्तियार में है उसको ही तहसीन और अच्छाई कर सकते हैं, अल्लाह के इख्तियार को नहीं आप छेड़ सकते दादा। अल्लाह का इख्तियार वही सब्र यकीन वाला है, उससे चेंज होता है। अपने इख्तियार को सही करने के लिए उस रास्ते पे चलने की सीरत पढ़ो, एक्सपर्ट से बात करो, उस फ़न के माहिरीन से बात करो, लोगों से मशवरा करो, वशाविरुम फिल अमर करो। लोग जो हारे उस फील्ड के अंदर पूछो। हमारी फील्ड में अगर आपने आना है तो हम हमसे पूछे ना कि शेख साहब अगर इस फील्ड में आना चाहते कि सानू मसला सानू दसेंगे तुहानू ये ना करी ऐना करी ऐना करी पुत्र। उसके बाद इस्तिखारा करें और फिर जट मार तरीके से पूरे 100% ना मार दे, 10% 20% पहले पैर रख के टच करे उसको। अगर उसे महसूस होता है कि उसे कायनात रिस्पॉन्स कर रही है, फिर बताए आगे। 40% के बाद ना फिर चरखा तेज करता है आदमी, फिर वो फुर्ती पकड़ता है उसकी। और सबसे बड़ी बात है, अगर फैसले ख़राब भी हो जाएं तो वो दौलत बन जाते हैं तजर्बे की। तो वो फैसले ही क्या जो बर्बाद ना हो, डरते नहीं है कभी फैसलों से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम यास्मीन कौसर है, मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हूँ मोमिन मिंकी पीटीआई की। सर, सब्र की तनकीयत आपने की है, मुझे बहुत अच्छा लगा है, लेकिन लोगों में सब्र है नहीं। किसी को आगे बढ़ता देखने का सब्र नहीं है। जब कोई आगे बढ़ता है तो झूठे एलिगेशन लगते हैं। तो मेरे ख्याल में उन लोगों को कुछ आप मोटिवेट करें, उनको मोटिवेशन दें कि वो ऐसा ना किया करें, क्योंकि ख़वातीन के लिए घर से निकलना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन जब हम ख़वातीन घरों से निकलती हैं, अपनी फैमिली को भी फेस करना होता है, हमने लोगों को भी फेस करना होता है। उसके बावजूद हमारे साथ इतनी ज़्यादतियाँ होती हैं, इतनी नाइंसाफ़ियाँ होती हैं, जो कि सब जिस पर सब्र नहीं होता, बहुत मुश्किल होता है। तो सर, इसके बारे में आप कुछ लोगों को कहें कि ऐसे ना ख़वातीन के साथ। पहले तो ये कहना कि नहीं दे दें, पहले तो ये कहना कि अगर सिर्फ औरतों के साथ ज़्यादती होती है, ज़्यादती हर इंसान के साथ होती है। हर इंसान के साथ सबसे बड़ी ज़्यादती उसका अपना नफ्स ही कर रहा होता है। हर इंसान के साथ ज़्यादती हो रही है। इसमें औरत मर्द की तफरीक होगी, कुछ एजाज़ उनके, कुछ एजाज़ उनके होंगे। अगर आप मुझे ये कह रहे हैं कि मैं दुनिया को ठीक करूँ कि वो मेरे नाल ठीक हो जाए, पैन है नहीं हो सकता। मैं सब्र की तलकीन जालिम को करूँ, ए मुद्दा ही गलत है। मतलब मैं इन्होंने कहूँ कि सब्र करें, मुझे करने देना, छेड़ देता है तो कदम होना बाहर। सब्र की तलकीन हमेशा मजलूम को की जाती है। जुर्रत दिखाने का सब्र, पंडाल में आगे बढ़ने का सब्र, अपने आप को पेश करने का सब्र, जाहिलियत के दौर के अंदर इल्म का इजहार इस्तिजार करने का सब्र, इस्तिशाद करने का सब्र, इस्तिंबात करने का सब्र। तो और ये काट के बगैर हुसन कैसे आएगा? तो हम आप अगर कहते हैं आप लोगों को टांग मारने से रोकें, ये नहीं हो सकता बहन, वो माशरा नहीं मिलेगा आपको, वो जन्नत है। लेकिन हाँ, उसको हम उसकी तनकीद कर करके उसे, लेकिन गुजरना तो पैसू, गुजरना तो पड़ेगा आपको उसमें से। और दूसरी बात यहाँ पर यह है, ये टैबूज और नॉर्म्स तोड़ना ही तो असल जिहाद होता है ज़िंदगी में। अल्लाह ताला आप लोगों को मज़ीद तरक्कियाँ कामयाबियाँ दें, मगर अपनी राहों को पहले हर लिहाज से चेक कर लें कि अगर मैं उस वक़्त चढ़ के आता हूँ जब मुझे पीछे से दलील आई हुई होती है कि अल्लाह इस पर सेट है। जब अल्लाह सेट नहीं होता ना, और मैंने चील हलाल से हराम की, हराम से हलाल, तब मैं कॉन्फिडेंट नहीं आता कभी भी। तो पहले अपनी दलील चेक करवा लें, अगर रास्ता ठीक है, नीयत ठीक है, सिलसिला ठीक है, तयन ठीक है, मुनासबत ठीक है, निस्बत ठीक है, फिर घबराने की ज़रूरत नहीं है। गुर्बत में ही तो इंसान लड़ता है दो लोगों के साथ। अमीरी में खड़े होकर स्टैंड लेने का क्या फ़र्क, फ़कीरी में नाम पैदा करे तो बात है ना। अल्लाह आपको इंशाअल्लाह सारे गुजरते पहने अल्लाह तो हौसला हिम्मत है। सर, ये है कि अल्लाह ताला की तरफ से नाजिल करदा आजमाइश और अज़ाब में फ़र्क कैसे पता चले? वो तकलीफ़ जो तुझे कुछ बना दे, वो आजमाइश, वो अज़ाब कैसे हो सकती है? वो तकलीफ़ जो तुझे खूबसूरत बना दे, वो तकलीफ़ जो तुझे इमाम बना दे, वो तकलीफ़ जो तुझे आजिज़ी सिखा दे,
وہ تکلیف جو تجھے ہمدرد بنا دے، وہ گھر کے مسائل اور مصائب جو تجھے انسان بنا دیں، یہ عذاب کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو رحم ہے اللہ کا۔ آزمائش وہ عذاب ہے جس کے بعد تو فرعون بن جائے، جس کے بعد تو بنی اسرائیل بن جائے، جس کے بعد پروڈکٹیوٹی ختم ہو جائے، جس کے بعد تیری اندر ہمت ٹوٹ جائے، اس کے بعد تم منفی ہو جائے، جس کے بعد تو کالا ہو جائے اندر سے۔ وہ آزمائش کبھی بھی عذاب نہیں ہوتی جس میں تجھے سوچنے کا موقع مل رہا ہے۔ اے تے اللہ دا ٹریننگ دا سیشن ہے، یہ تو گھبراندے نہیں ہے اس کو۔ چلیے جی اجازت ہے۔ سر ایک سوال ہے سر میرا نام سید شعیب حیدر ہے سر۔ پہلے تو میں آپ کی اس جرأت و بہادری پر ہمارے ایک بکھر کے پروفیسر جناب ڈاکٹر اشرف کمال صاحب کے 2 اشعار آپ کی شان میں پیش کروں گا کہ میں انصاف پسندوں کی اس قبیل سے ہوں، میں انصاف پسندوں کی ایک قبیل سے ہوں، جو حق پہ ڈٹ گیا اس لشکر قلیل سے ہوں، اور میں یوں ہی دست و گریباں نہیں زمانے سے، میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں کسی دلیل سے ہوں۔ سر میرا سوال جو ہے کہ علامہ اقبال نے نوجوانوں کو اپنے شاہین کے لقب سے نوازا ہے۔ جب علامہ اقبال کا یہ شاہین اپنی زندگی میں پستی یہ جانب مبذول ہوتا ہے، جب وہ پست ہو جاتا ہے اپنے ذہنی و نفسیاتی صورتحال کی بنا پر، تو وہ کون سا پوائنٹ ہوتا ہے، وہ کون سا نقطہ ہوتا ہے جو اسے متحرک کرتا ہے، وہ اس پستی سے عروج کی جانب گامزن ہو جاتا ہے؟ میں 1 گھنٹہ تقریر کی تھی اس نقطے، 1 گھنٹہ میں نے اسی نقطے پہ کی ہے۔ غیرت، سلسلہ، نسبت، تاریخ، غیرت، سلسلہ، نسبت، علم، تاریخ، یہ ایک آدمی کو سٹینڈ کرنے کی ہمت دیتی ہیں کہ میں کوئی چھوٹے جگہ سے تھوڑی آیا ہوں، میں کوئی ہلکے گھر سے تھوڑی آیا ہوں، میرا دین ہلکا تھوڑی ہے۔ ان العزت للہ جمیعا۔ جب میری ہلکی بنیاد نہیں ہے، جب میرا کمزور تاریخ نہیں ہے، جب میرا سلسلہ اور نسبت بڑے لوگوں کے ساتھ رہا ہے، روحانی لوگوں کے، میں کیوں چھوٹی بات کروں؟ تو اگر اس کے حالات آج خراب ہیں اور وہ شاہین آپ کا پست ہے، سبق یاد دلاؤ اس کو پرانا ماضی کا، کبھی عدالت کا، کبھی امانت کا، کبھی رفاقت کا، کچھ عداوت کا، کچھ ریاضت کا، کچھ سیاست کا، کچھ حماقت کا، انشاءاللہ پھر واپس آ جائے گا۔ میرا ایک کویسچن جزاک اللہ خیر۔ ایک کویسچن جان دو بھائی جان، تھک گئے۔ آخری لاسٹ کویسچن سر، ایک شعر ہے کہ جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ بہت سارے ایسے موٹیویشنل اسپیکر، آلسو اسلامک اسپیکر بھی ہمیں کنسیڈر کرتے ہیں کہ جو گھنٹوں تقریر کرتے ہیں، بات سمجھ میں نہیں آتی، آپ 2 منٹ آ کے سمجھاتے ہیں، بات دل میں لگتی ہے، کیا وجہ ہے اس کے پیچھے، راز کیا ہے؟ اللہ دے بندے ہوئے ایک گل ہے کرن والی، میں تو نالائق انسان ہوں، نہیں مجھے پتا میری گل کیوں لگتی ہے لوگوں کو۔ بہرحال وہ بھی بڑے لوگ نے، کسی کو نیچا نہیں دکھاتے کبھی۔ بس آپ کے دل، لوگوں کے دل میں پیار ہو، محبت ہو، وہ زہر بھی پی لیں گے آپ کا۔ وہ پیار لیڈرشپ میں بنانا ہوتا ہے۔ جزاک اللہ۔ میری ایک ریکویسٹ ہے انتظامیہ سے بھی، سب سے میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، اور تھوڑا نظم و ضبط کا خیال رکھ لیں۔ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں، ہم آ رہے ہیں آپ سے ملنے کے لیے۔ جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے۔ مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ جزاک اللہ خیر۔